जियो न्यूज़ को कल बंद कर दिया गया और ये खबर अचानक आई और 15 दिन के लिए उनको बंद कर दिया गया और फौरी तौर पर पहले शो का नोटिस इशू किया गया और उसके बाद फिर बाकायदा तौर पे हुक्मनामा सादर किया पेमरा ने, पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी ने, और 15 रोज़ के लिए लाइसेंस मुअत्तल कर दिया और नशरियात भी फौरी तौर पर बंद करने का हुक्म दिया। और इसके मामले में जब ये देखा गया और जो उन्होंने तहरीर और जो वजूहात बनाई हैं, जो शो का नोटिस जारी किया गया है, जो कहा गया है कि आपने पेमरा रूल्स की खिलाफ वर्जी की है जियो न्यूज़ ने, और जियो न्यूज़ पर 10 मुहर्रमुल हराम 26 जून 2026 को प्रोग्राम सफ़र इश्क में नाकाबिल कबूल मजहबी तस्वीर कशी की गई, ये पेमरा का कहना है। ऐसी तस्वीर कशी और तस्वराती अक्कासी न सिर्फ लाइसेंस की खिलाफ वर्जी है बल्कि मजहबी, माशरती और सकाफती अकदार और असूलों के मुनाफी है, ये पेमरा ने अपने हुक्म में कहा है। ऐसी तस्वीर कशी कानून और पेमरा की कई शिकों की सरासर खिलाफ वर्जी है। इससे मजहबी रुझानात, मजहबी जज्बात मजरूह हुए और होने का खदशा है, जिसकी बुनियाद पर जियो न्यूज़ का लाइसेंस मुअत्तल किया जा रहा है। और मजहबी जज्बात मजरूह होने के नतीजे में और मजहबी हम आहंगी को नुकसान के पेश नज़र ये अहकामात जारी किए गए हैं। और जियो न्यूज़ पर लाजिम था कि मजहबी प्रोग्राम नश्र करते हुए एहतियात से काम लिया जाता और उसकी अंदरूनी कमेटी जो है ऐसे मामलात को खुद देखे जिसमें वो नाकाम रहे और मामलात को न संभाल सके। और लिहाजा पेमरा का कहना है कि जियो न्यूज़ का लाइसेंस फिलफौर 15 दिन के लिए मुअत्तल किया जाता है। ये तमाम अहकामात पेमरा कवानीन के तहत जारी किए गए हैं और जियो न्यूज़ की नशरियात सेटेलाइट और तमाम नशरियाती नेटवर्क्स पर मुअत्तल रहेंगी और इस सिलसिले में तमाम डिस्ट्रीब्यूटर्स, केबल ऑपरेटर्स को भी अहकामात पेमरा ने जारी किए कि वो भी जियो न्यूज़ को बंद कर दें। और जियो न्यूज़ को ये अहकामात जारी किए गए कि वो अपने इदारे के अंदर भी इंक्वायरी करे और इस बात को यकीनी बनाए कि मुस्तकबिल में ऐसी खिलाफ वर्जी ना हो। तो जियो न्यूज़ को जी 15 दिन के लिए बंद कर दिया है। हम सिर्फ इस पे इतना कहेंगे कि जहाँ मामला मजहबी नौइयत के हसास मामलात हैं, तो वहाँ पे हमें एहतियात से काम लेना चाहिए, बहुत ही एहतियात करनी चाहिए, नपे-तुले अंदाज में बात करनी चाहिए, क्योंकि सबके जितने भी क्योंकि पाकिस्तान का आइन भी तमाम लोगों को मजहबी आज़ादी देता है और हर किसी को अपने-अपने नज़रियात के मुताबिक जो है वो ज़िंदगी गुज़ारने का हक़ हासिल है। इस्लाम में भी यही है कि इस्लाम में भी दीन में वो कहते हैं कोई जबर नहीं है। ला इक्राह फिद्दीन कहा गया है कि कोई दीन में कोई जबर नहीं है, सब आज़ाद हैं, जो चाहें वो दीन इख्तियार करें। और बाकी अल्लाह ताला अब क्या है, रोज़ क़यामत जो है वो फ़ैसला करेंगे कौन हिदायत पर है, कौन नहीं है, किसको कितना इल्म पहुँचा, किसको किसके पास कितना दीन पहुँचा, तो अल्लाह ताला और बंदे का मामला है। लेकिन हमें एहतियात करनी चाहिए मुकम्मल तौर पर ऐसे मामलात में। बहरहाल ये खबर थी, आपके साथ शेयर की। अगली जो खबर है जी, वो है हमारे सामने कराची में जी। अच्छा, एक और इसके साथ ही एक कानून पास किया जा रहा है जी, पंजाब में ख़ास तौर पे, और ये कल खबर आई अचानक और उसमें पता चला कि एक ऐसा कानून मंज़ूर किया जा रहा है जो कि इंतहाई खौफ़नाक किस्म का है और ये कानून मंज़ूर किया जा रहा है पंजाब में। और पंजाब में क्यों ये सब कुछ किया जा रहा है? ये इसलिए कि वहाँ पे आपको मालूम है कि मलका आलिया की हुकूमत है, फ़ॉर्म 47 की जाली हुकूमत, क्योंकि पिछले दिनों कुछ आ रहे हैं स्कैंडल्स आ रहे हैं और अब तक इसका मकसद ये नहीं है, इस बिल का मकसद, इस कानून का मकसद अगर तो ये हो वाक़तन जो बयान किया जाता है वो हो, फिर तो कोई मसला नहीं है। क्योंकि इस पे आर्टिकल भी आ रहे हैं, अली जावेद का डॉन में आर्टिकल आया है कि पंजाब हुकूमत के गुंडा बिल में समाज दुश्मन रवैयों की 23 अक़साम शामिल की गई हैं और जिसमें मुनज़्ज़म जराइम है, मुनशियात की स्मगलिंग है, अवामी मुकामात पर नाज़ेबा ज़ुबान का इस्तेमाल है, हरासा करना है, सोशल मीडिया पर गलत मालूमात फैलाना और जानवरों पर जुल्म शामिल है। लेकिन सवाल ये उठता है कि फहश, हरासा करना और गलत मालूमात का फैसला कौन करेगा? तो मेरे सामने ये 2026 का ये बिल है। इसमें सबसे जो ख़तरनाक काम है वो ये है कि अदालत कोई फ़ैसला करे या ना करे, अदालती फ़ैसला आए या ना आए, ये इख्तियार दे दिया गया है ज़िलई इंटेलिजेंस कमेटियों को। ज़िलई इंटेलिजेंस कमेटियों में कौन होते हैं? पुलिस होती है और आपकी सिविल ब्यूरोक्रेसी होती है, डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर, और उसमें इंटेलिजेंस इदारों के अफ़सर भी होते हैं और उनको ये इख्तियार दे दिया गया है ज़िलई इंटेलिजेंस एजेंसियों को, कमेटियों को। और वो किसी भी शख्स के बारे में अगर देखते हैं कि वो कोई एंटी सोशल, यानी कि
اینٹی سوشل رویوں میں ملوث ہے تو اس طرح بیوروکریسی کو یہ اختیار مل جائے گا کہ وہ اسمبلی سے دوبارہ منظوری لیے بغیر جو ہے وہ اس قانون کا دائرہ کار مزید وسیع کر سکتی ہے، اور یعنی کہ پارلیمان کو بھی درمیان میں سے نکال دیا گیا، پارلیمان کے اختیارات بھی واپس لے لیے گئے، عدالتی اختیارات بھی واپس لے لیے گئے، اور یہ پولیس کو اور سول سروس کو، سول ملازمین کو یہ اختیار دے دیا گیا۔ اور اس کی سزا کیا ہے؟ اور اس کی سزا یہ ہے کہ لیکن اس سے سزا سے پہلے، کیونکہ بالعموم یہ ہوتا ہے کہ پہلے ایف آئی آر ہوتی ہے، پھر تحقیقات ہوتی ہیں، پھر عدالت میں مقدمہ چلتا ہے، اور اس کے بعد سزا ہوتی ہے، پھر عدالت حکم صادر کرتی ہے، اور انتظامیہ جو ہے اور اس پہ پولیس اور سول بیوروکریسی اس پہ عمل کرتی ہے۔ لیکن اس میں یہ ہوا ہے کہ ابھی سزا نہیں ہوئی، جرم ثابت نہیں ہوا، صرف ایک اپلیکیشن آئی اور کمیٹی نے فیصلہ کر لیا، تو اس کی بنیاد پہ کیا ہوگا کہ یہ صرف اور ناقابل اعتماد شواہد جو ہیں، یعنی کہ ایسے شواہد جس کو ابھی جانچا بھی نہیں گیا، اس کی بنیاد پر بھی سزا سنا دی جائے گی، اور ایک سے زیادہ مرتبہ کسی بھی شخص کو گرفتار کیا جا سکے گا، اور اگر ایک سے زیادہ مرتبہ کوئی شخص اس الزام میں پولیس گرفتار کر لیتی ہے تو اسے عادی مجرم قرار دیا جائے گا، اور عادی مجرم قرار دے کے اس کو پھر مسلسل رکھا جائے گا پولیس کی حراست میں، اور پھر اس کے بعد آگے مقدمے کی کارروائی اس کے بعد پھر چلے گی۔ اور اس دوران کیا ہوگا جی؟ اس دوران یہ ہے کہ ان کی جو شخص ہے اس پہ اس کے بینک اکاؤنٹس بند کر دیے جائیں گے، پیسے ضبط کر لیے جائیں گے، جائیداد ضبط کر لی جائے گی، اس کا آئی ڈی کارڈ، اس کے سب کچھ یہ منسوخ کر دیے جائیں گے، اور اس کی تصویر، فنگر پرنٹس، ہاتھ کی لکھائی کے نمونے، بائیو میٹرک معلومات، اور ممکنہ طور پر ڈی این اے بھی حاصل کر کے محفوظ کیا جائے گا۔ اس کا نام ضلعی ڈیٹا بیس اور پنجاب کے ہیبیچول افنڈرز رجسٹر میں درج کیا جائے گا، اور حتیٰ کہ کسی شخص کو عادی مجرم قرار دینے سے پہلے بھی ضلعی انٹیلیجنس کمیٹی ایسے فرد کے خلاف سخت پابندیوں کی سفارش کر سکتی ہے، اور جیسے اینٹی سوشل رویے کا مرتکب قرار دیا جائے گا۔ ان پابندیوں میں عارضی قومی شناختی کارڈ جو فہرست PNIL میں شامل کرنا، پاسپورٹ، قومی شناختی کارڈ ضبط کرنا، بلاک کرنا، سوشل میڈیا اکاؤنٹس بند کرنا، موبائل فون، لیپ ٹاپ اور ان سے حاصل کردہ تمام ڈیٹا ضبط کرنا، منقولہ جائیداد ضبط کرنا یا غیر منقولہ جائیداد منسلک کرنا، بینک اکاؤنٹس منجمد کرنا، اور جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے نگرانی کرنا، یہ سب شامل ہوں گے۔ اور ان میں سے زیادہ تر اقدامات کے لیے پیشگی اجازت درکار، عدالتی اجازت درکار نہیں ہوگی، یعنی پولیس خود ہی فیصلہ کرے گی، اور پولیس کس کے انڈر ہے؟ ملکہ عالیہ کے انڈر ہوگی، اور ملکہ عالیہ جس کو کہیں گی اس کو اٹھا لیا جائے گا، اور اس کا سارا کچھ ناطقہ بند کر دیا جائے گا۔ اور یہ جو قانون ہے جی، یہ 1871 انگریز کا قانون تھا، اس سے بھی بدتر ہے جب برطانوی راج تھا بر صغیر میں، اور برطانوی راج کے وقت برٹش گورنمنٹ جو ہے، برٹش رول، وہ جو قانون کالے قانون ادھر کرتے تھے نافذ، یہ اس سے بھی بدتر قانون ہے۔ اور اس کا میں بنیادی مقصد بنا دوں، کیونکہ اس سے پہلے ہم نے تقریباً کوئی 100 ارب روپیہ خرچ کیا فائر وال پہ لگایا، اور اس سے سوشل میڈیا کو کنٹرول کیا جاتا ہے، ڈیجیٹل میڈیا کو کنٹرول کیا جاتا ہے، انٹرنیٹ کو بند کر دیا جاتا ہے، یہ سارے کام کیے جاتے ہیں، اور کس کے لیے؟ جو اس وقت جو جعلی رجیم ہے، اس جعلی رجیم سے جو اختلاف کرتا ہے ان کے یہ اکاؤنٹس بند کرتے ہیں، اور یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ لہٰذا یہ اس ظالمانہ قسم کے قانون کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ اگلا جو ایک تو اس وقت کرپشن کی داستانیں جو آ رہی ہیں اس پہ کوئی بات نہ کی جائے، کیونکہ اگر کوئی بات کرے گا تو وہ کہیں گے آپ غلط کہہ رہے ہیں، آپ پہلے ہمارے پاس لائیں جی، آپ کو کس بنیاد پہ کہا ہے، اور اس کو وارننگ بھی نہیں دی جائے گی، اس کو اٹھا لیا جائے گا۔ اب بھی جیسے اٹھا لیا جاتا ہے، اب یہ باقاعدہ قانون بنایا جا رہا ہے، اور یہ صوبائی حکومت پنجاب میں یہ نافذ العمل ہوگا، جہاں جہاں ملکہ عالیہ کی حکومت ہے، یہ وہاں پہ یہ سارا کچھ کیا جائے گا۔ اور پھر یہ کہ الیکشن دھاندلی کے معاملات ہیں اس کو دبایا جائے گا، اگلا الیکشن جو چوری کرنے کا ان کا پلان ہے اس سے پہلے ہی یہ سارے کام کیے جا رہے ہیں، اور مخالفین کے لیے استعمال کیا جائے گا، صحافیوں کے خلاف، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ اور ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ، اور اپنے جو سیاسی مخالفین ہیں ان کو یہ سارے کا سارا ان کو دبانے کے لیے اور ان کو جیلوں میں ڈالنے کے لیے یہ ایک کالا قانون اور کالی قانون سازی جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ تو اس سے فرق کیا ہوگا؟ اس سے فرق کچھ بھی نہیں پڑنا، اس سے نقصان ہی ہوگا، اور نہ اس سے پہلے جو ہے وہ عوام نے اس رجیم کو قبول کیا، اور نہ اس کے بعد رجیم قبول کریں گے، کیونکہ 9 مئی جیسا جو ہے وہ معاملہ
بھی کر کے دیکھ لیا، جیلیں بھری پڑی ہیں، لیکن اس حکومت کا زوال زوال اور صرف زوال اس کا مقدر ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلی خبر۔ رات رینجرز پہ کل کراچی میں حملہ ہوا اور کافی خوفناک حملہ تھا، اور اس میں اس خبر کو دبایا جا رہا ہے، اور بڑے زور شور سے اس خبر کو دبایا جا رہا ہے۔ اور نہ صرف یہ کہ اس خبر کے بارے میں اب تک جو اطلاعات موصول ہوئی ہیں جی، وہ اس میں اچھا خاصا جانی نقصان ہوا ہے۔ کراچی میں یہ واقعہ ہوا ہے اور اس سے نقصان بھی بہت زیادہ ہوا ہے، اور اس میں رینجرز پہ حملہ کیا گیا، لیکن اصل جو بات ہے وہ اس میں جو سامنے آئی ہے، ایک تو یہ کہ حملہ ہوا اور اس کے بعد ایک لمحے کے لیے یہ خبر آئی اور اس کے بعد یہ خبر ہٹا دی گئی، اور اس خبر کو ہٹانے کے بعد اس پہ کسی قسم کا مزید کوئی نہیں آئی جی اپڈیٹ، اور اس خبر کو غائب کروا دیا گیا۔ اور اس میں جو ابتدائی اطلاعات کے مطابق اس میں اچھا خاصا جانی نقصان بھی ہوا ہے، اور جو ہیں دہشت گرد جنہوں نے حملہ کیا وہ بھی اس میں مارے گئے ہیں، لیکن رات گئے تک یہ آپریشن جاری تھا، اور اس کے بارے میں کوئی خبر جو ہے وہ جاری نہیں کی جا رہی، ریلیز نہیں کی جا رہی۔ یہ تقریباً جی کراچی میں یہ شاہد حسین صاحب ہیں، انہوں نے اس کی تفصیلات بھی بتائی ہیں کہ کراچی میں رینجرز کے ایک دفتر پر رات 8:10 پر حملہ کیا گیا۔ دہشت گردوں کا نشانہ رینجرز کراچی ٹرانسپورٹ کمپنی تھی۔ دھماکے کے بعد مبینہ طور پر 3 سے 4 دہشت گردوں کے اندر داخلے کی اطلاع ہے۔ دہشت گردوں کے ساتھ مقابلہ اب بھی جاری ہے اور 5 دہشت گردوں کی ہلاکت کی خبر ہے۔ اب تک رینجرز کے کسی نقصان کی اطلاع نہیں ملی۔ کلندر ٹیم موقع پر موجود ہے، اور اس کے بعد پھر یہ خبر میڈیا سے ایک دفعہ صرف چلی ہے اور اس کے بعد پھر ہٹا دی گئی، اور اس سے بہت زیادہ کنفیوژن پھیلی کہ پتہ نہیں کہاں ہوا، لیکن بعد میں یہ معلوم ہوا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے جی کہ پچھلے دنوں ایک خبر آئی تھی کہ موساد کا پلان پکڑا گیا ہے، اور اس میں ایک سازش کی گئی تھی ہماری عسکری قیادت کے خلاف، اور فیلڈ مارشل کو قتل کرنے کا منصوبہ تھا اسرائیل کی طرف سے، وہ پکڑا گیا۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ والا واقعہ جو ہے، اس طرح کے واقعات جو ہوتے ہیں وہ انٹیلیجنس فیلئر ہے، اور کیونکہ وہاں پہ سندھ پولیس بھی ہے، اسپیشل برانچ بھی ہے، ISI بھی ہے، MI بھی ہے، دیگر انٹیلیجنس ادارے بھی ہیں، سارے کے سارے ہیں۔ تو اگر ہم موساد کا پلان پکڑ سکتے ہیں تو پھر یہ چھوٹے چھوٹے واقعات کیوں نہیں ہم ٹریس کر سکتے، اور اس کا پہلے سے ہمیں علم کیوں نہیں ہوتا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ سیکٹر کمانڈرز کو تمام کے تمام، خواہ وہ سول ہیں یا ملٹری، ان کو آپ اپنے سیاسی مخالفین کو کچلنے کے لیے لگا دیں گے، اور ان سے ہر روز صبح دوپہر شام صرف یہی پوچھا جائے گا کہ سیاسی مخالفین کہاں ہیں، ان کی کون سی ملاقاتیں ہوئی ہیں، کس سے ملاقاتیں ہوئی ہیں، کتنے ٹیلی فون آج ریکارڈ کیے گئے، کتنی ویڈیوز بنائیں، کتنی آڈیوز بنائیں، اور یہ سب جب ان کے پیچھے لگا دیا جائے گا تو یقیناً پھر دہشت گردوں کے پیچھے کوئی بھی نہیں ہوگا، اور پھر انٹیلیجنس ادارے بھی جو ہیں، قانون نافذ کرنے والے ادارے، پولیس، سب کے سب وہ بھی پھر ریلیکس ہوتے ہیں۔ تو یہ ایک از خود ایک بہت بڑی ناکامی ہے جو کہ نظر آ رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جی اگلی جو خبر ہے وہ اور یہ واقعات جو ہیں وہ اکثر و بیشتر ایسے ہوتے ہیں، اور پھر بعد میں کہا جاتا ہے کہ جناب، بعد میں بتایا جاتا ہے کہ فلاں ٹیلی فون ٹیپ ہو گئی، فلاں سے رابطہ ہو رہا تھا، فلاں ملک سے رابطے میں تھے، اور یہ رابطہ مسلسل، اور پھر اس کے بعد پھر وہ لکیر پیٹی جاتی ہے۔ تو پہلے روکنا چاہیے۔ اگلی خبر ہے جناب عمران خان اور بشرا بی بی کے بارے میں، اور عمران خان اور بشرا بی بی کو آپ کو معلوم ہے قید تنہائی میں ہیں، غیر انسانی سلوک کیا جا رہا ہے، ان کا ٹیلی ویژن بند، ان کے مواصلات بند، ان کا ریڈیو بند، ان کے اخبارات بند، کتابیں بند، اور ان کو 22 گھنٹے تک کال کوٹڑی میں رکھا جاتا ہے۔ عمران خان کو اور بشرا بی بی کو 24 گھنٹے تک رکھا جاتا ہے۔ ان کو علاج، ان کی سہولت نہیں، علاج معالجے کی سہولت نہیں تھی، اور مسلسل قید تنہائی میں ہیں۔ بیٹوں سے بات نہیں کروائی جائے، مدت ہو گئی ہے، سال 1.5 سال سے زیادہ ہو گیا، پارٹی رہنماؤں سے ملاقات نہیں ہوئی، 1.5 سال سے زیادہ ہو گیا، وکلا سے ملاقات نہیں ہوئی، اور پارٹی کے لوگوں سے، اور اسی طریقے سے بشرا بی بی کے ساتھ بھی یہی ظلم کیا جا رہا ہے۔ اور دونوں کی، عمران خان صاحب کی اور بشرا بی بی کی، ایک آنکھ ضائع ہو چکی ہے، بشرا بی بی کی 2 آنکھوں کی سرجری ہو چکی ہے۔ ڈاکٹرز کہتے ہیں ان کو ہاسپٹل میں رکھنا ہے، عمران خان صاحب کو ہاسپٹل میں رکھنا ہے، لیکن
जेल हुकाम जनाब बादशाह सलामत के हुक्म पर वो कहते हैं कि हमें बादशाह सलामत का हुक्म है कि जब तक मैं ना कहूँ उस वक्त तक कोई रियायत नहीं देनी, लिहाजा उन्हें अडयाला जेल में बंद किया हुआ है। और मुसलसल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर्स मौजूद हैं, मुतअद्दिद फ़ैसले मौजूद हैं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के मुतअद्दिद ऑर्डर हैं, किसी पे भी अमल नहीं किया जा रहा। इसकी बुनियाद पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान की कैद तन्हाई के खिलाफ बैरिस्टर सलमान सफ्दर ने अलीमा खान साहिबा की जानिब से एक दरख्वास्त दायर की है और दरख्वास्त में ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि 8 अप्रैल को वकील की मीटिंग यानी कि सलमान सफ्दर साहब की मीटिंग में इमरान खान ने ये बताया कि 22 घंटे बुशरा बीबी को 24 घंटे कैद तन्हाई इमरान खान को 22 घंटे, बुशरा बीबी को 24 घंटे कैद तन्हाई में रखा जाता है और पिछले 6 माह से इमरान खान के साथ फैमिली की मुलाकात नहीं कराई गई। इमरान खान को कैद तन्हाई में रखने का ज़िक्र किसी फ़ैसले में मौजूद नहीं। मेरे भाई को कैद तन्हाई में रखकर एक गैर इंसानी रवैया रखा जा रहा है। इमरान खान को कैद तन्हाई में रखना गैर कानूनी, गैर आइनी काम है और दरख्वास्त में जेल सुपरडेंट और चेयरमैन नैब और डीजीएफआईए और पिम्स के एमएस को फ़रीक बनाया गया है। और ये पिटीशन फ़ाइल की गई थी बुशरा बीबी की तरफ से, उनकी बेटी जो है मुबश्शिरा उनकी तरफ से पिटीशन फ़ाइल की गई है और अब इसकी जो समाअत है जी, वो मुकर्रर कर दी गई है और इस मुकदमे की समाअत की तारीख़ जो है, वो 29 जून है, यानी कि आने वाली सोमवार जो है वो उस दिन सुना जाएगा, 29 जून सोमवार के दिन। आज है 28 और 29 कल यानी कि कल के दिन जी ये सुनी जाएगी पिटीशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और जस्टिस सोमरो जो हैं वो इसको सुनेंगे, बुशरा बीबी की पिटीशन को भी और इमरान खान की पिटीशन को भी। अब देखते हैं कि बादशाह सलामत की तरफ से अदालत को क्या हुक्म किया जाता है और इसमें क्या अहकामात सादर किए गए हैं अदालत को। अब आते हैं जी अगली स्टोरी की तरफ। अगली स्टोरी में हमारे पास क्या है जनाब, जियो न्यूज़ का मैंने बता दिया, बुशरा बीबी का बता दिया जी, रेंजर्स वाली स्टोरी हमने कवर कर ली। और अब आते हैं जी कश्मीर की तरफ जी। कश्मीर का मामला जो है वो बदस्तूर संगीन से संगीनतर हो रहा है कश्मीर का मामला और इसमें हमारे जो हुक्मरान हैं वो उनको समझ नहीं आ रही। वो समझ तो आ रही है लेकिन वो फिस्तायत पर उतरे हुए हैं और पहले बारी-बारी वो बहुत ज़्यादा नुकसान ऑलरेडी पहुंचा चुके हैं। पाकिस्तान को नुकसान पहुंच चुका है, बलूचिस्तान में नुकसान पहुंच चुका है, खैबर पख्तूनख्वा में नुकसान पहुंच चुका है और ख़ास तौर पे बलूचिस्तान का मामला बहुत ही सेंसिटिव और अब कश्मीर का मामला। कश्मीर की सूरत-ए-हाल क्योंकि मैं बलूचिस्तान के बारे में आपको बता दूँ कि सेनेटर हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सरदार उमर, वो ये कहते हैं कि इस वक्त बलूचिस्तान के पहाड़ों में 1 लाख से ज़ायद अफराद मौजूद हैं और रोज़ाना बड़ी तादाद में लोग पहाड़ों का रुख कर रहे हैं और नौजवान डिग्रियां हाथ में लिए बगावत की राह इख्तियार कर रहे हैं। जो लोग आज भी पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, रियासत को चाहिए कि उन्हें संभाले और पहाड़ों का रुख करने से रोके। ये एक अलमना के सेनेटर हैं, उन्होंने ऑन द रिकॉर्ड बात की है। ये जो पिछले दिनों फील्ड मार्शल पिछले साल बल्कि कहना चाहिए पिछले साल कन्वेंशन सेंटर में उन्होंने मुक्के मारे थे डाइस पे और ज़ोर-ज़ोर से मारे थे और ये बताया था कि ये 1500 लोग हैं, मुट्ठी भर लोग हैं 1500 और ये समझते हैं कि ये बलूचिस्तान को और पाकिस्तान को यरगमाल बना लेंगे। तो जनाब 1 साल से ज़्यादा का अरसा गुज़र चुका, वो 1500 जो उनके बकौल 1500 दहशतगर्द हैं, वो बलूचिस्तान में, बलूचिस्तान के पहाड़ों में, तो वो 1500 आज तक क्यों नहीं कंट्रोल किए जा सके? क्योंकि हमारी पूरी का पूरी एक कोर है उधर, हमारे वहाँ पे पुलिस है, वहाँ पे इंटेलिजेंस इदारे हैं, वहाँ पे फ़ौज है, वहाँ पे रेंजर्स है, वहाँ पे रेंजर नहीं एफसी है, ये सारी फोर्सेस उधर हैं, तो 1500 मुट्ठी भर लोग क्यों नहीं काबू किए जा सके? जबकि ये है कि बलूचिस्तान के पहाड़ों में ये बताते हैं कि 1 लाख इस वक्त बलूचिस्तान के पहाड़ों में 1 लाख से ज़ायद अफराद मौजूद हैं और ये है सूरत-ए-हाल, ये है कंडीशन जो इस वक्त देख रहे हैं और वो कहते हैं नौजवान डिग्रियां हाथ में लिए बगावत की तरफ जा रहे हैं। तो नौजवानों को बगावत से वापस कैसे लाना है, पहाड़ों से नीचे कैसे लाना है? तो अगर आप महारंग बलोच को और बाकी लोगों को एक उनको कैद में डालेंगे, वहाँ से लोगों को अगवा करेंगे, उठाएँगे, लापता करेंगे, उसके बाद फिर यही सूरत-ए-हाल होनी है।